सानहा लियारी में अमवात की तादाद 25 हो गई। मजीद 14 लाशें निकाल ली गईं। जाँ बहक होने वालों में 14 मर्द, 9 खवातीन और 2 बच्चे शामिल। एक लाश की शनाख्त जारी। घर घर सफ़े मातम। 12 जख्मी अस्पताल में जेर इलाज। रेस्क्यू ऑपरेशन तेज कर दिया गया। हिंदू बरादरी के मरने वाले 19 अफराद की आखिरी रसूमात मुवाज कोर्ट में अदा। लियारी आगरा ताज कॉलोनी में 7 मंजिला रहायशी इमारत में दरारें पड़ गईं। इंतजामिया और रहायशियों में मुज़ाकरात कामयाब। मकीनों को सरकारी स्कूल मुंतकिल किया जा रहा है। मुआवजा बिल्डर अदा करेगा। SBCA की टीम रहायशी इमारत में दाखिल। पानी की टैंकी तोड़ने के बाद इमारत सील कर दी। मुतासरा इमारत 60 गज पर तामीर की गई थी। कराची में 570, सिर्फ लियारी में 107 इमारतें मखदूश। मकीनों की जिंदगी खतरे से दोचार। SBCA नोटिस जारी करके बरी जिम्मा। इलॉन मस्क ने अमेरिका पार्टी के नाम से नई सियासी जमात बनाने का ऐलान कर दिया। एक्स पर पैगाम में लिखा, अमेरिका पार्टी आपको आपकी आज़ादी वापस दिलाएगी। हम एक जमाती निज़ाम में रहते हैं, ये जमहूरियत नहीं। 46 बरस पुरानी इमारत में कितनी मंजिलें थीं? तादाद मुआमा बन गई। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के रिकॉर्ड में 3 फ्लोर। मकीनों के मुताबिक 2 इजाफी मंजिलें तामीर की गईं। पेंट हाउस 6 नंबर पर था। गैर कानूनी तामीर और खस्ता हाल इमारतें गिरने का जिम्मेदार कौन? मजीद 3 मनाजिल बनाने की इजाजत किसने दी? NOC किसके दस्तखत से जारी हुए? अफसर कौन था? सवालात उठ गए। DG SBCA मामले पर खामोश। क्या लियारी के बाद एक और सानहे का इंतजार? कराची में 570, सिर्फ लियारी में 107 इमारतें मखदूश। मकीनों की जिंदगी खतरे से दोचार। SBCA नोटिस जारी करके बरी जिम्मा। आगरा ताज कॉलोनी में 7 मंजिला रहायशी इमारत में दरारें। 10 के करीब खानदान मुकीम। पुलिस इमारत खाली कराने पहुंच गई। मुजाहमत का सामना। मकीन घर छोड़ने को तैयार नहीं। इंतजामिया का 1 घंटे में इमारत खाली करने का हुक्म। बानी PTI से मुलाकात के लिए नवाज शरीफ के अडयाला जेल जाने की बातें महज अफवाहें। स्पॉन्सर्ड और मन घड़त खबरें फैलाई जा रही हैं। ये किसी की ख्वाहिश तो हो सकती है मगर हकीकत नहीं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का 2 टोक मौक़िफ़। कहा, पीपल्स पार्टी इत्तेहादी है और रहेगी। उसने वज़ारतें लेने की कोई बात नहीं की। मुश्किल वक्त में साथ देने वाली जमात का साथ नहीं छोड़ेंगे। नवाज शरीफ बानी PTI से मिलने क्यों जाएं? नून लीगी सदर पहले बनी गाला गए थे तो 40 लाख मांग लिए थे। बानी इस बार कुछ और ही ना मांग लें। ख्वाजा आसिफ का TV इंटरव्यू। कहा, पीपल्स पार्टी की विफाकी हुकूमत में शमूलियत खारिज इम्कान नहीं। खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्टेड और नॉन इलेक्टेड का अंसर मौजूद। सूबे में हुकूमत की तब्दीली की कोशिश हो सकती है। क्या सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को हटाया जा रहा है? विफाकी वज़ीर दाखिला से सहाफ़ी का सवाल। सोशल मीडिया की खबरों पर ध्यान ना दें। मुल्क की तारीख में पहली बार सियासी क़यादत और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट मुत्तहिद हैं, इसीलिए कुछ लोगों को तकलीफ हो रही है। 2 दिन सियासत से परहेज करें, मोहसिन नकवी का मशवरा। शोहदाए करबला की कुर्बानियों को सलाम। मुल्क भर में यौम आशूर आज अकीदत व एहतराम से मनाया जाएगा। तमाम छोटे बड़े शहरों में शबीह जुलजना और ताज़िए के जुलूस बरामद होंगे। लाहौर में शबीह जुलजना का मरकजी जुलूस निसार हवेली से बरामद। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा। सिक्योरिटी पर ब्रीफिंग। पंजाब भर में खुसूसी इंतजामात। 1,08,000 से ज़ायद एहलकार तैनात। डिवीजन्स और डिस्ट्रिक्ट की सतह पर भी 24 घंटे कंट्रोल रूम फाल। पहली बार साइबर पेट्रोलिंग। कराची समेत सिंध भर में भी सख्त इंतजामात। कई मकामात पर मोबाइल फ़ोन सर्विस जुज़वी मअतल रहेगी। अज़ादारों के लिए जगह जगह पानी और दूध की सबीलें भी लगाई जाएंगी। हज़रत इमाम हुसैन आली मकाम की अजीम कुर्बानी पूरी उम्मत मुस्लिमा का मुश्तरका सरमाया है। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सीरत से रहनुमाई लेने की पहले से कहीं ज़्यादा ज़रूरत है। आएँ आज यौम आशूर पर अहद करें, हम अपनी ज़िंदगियों में हक़ को सदाकत को शार बनाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम। मकबूजा वादी में मजहबी आज़ादी ख्वाब बन गई। काबिज फोर्सेस का एक और जालिमाना इक़दाम। जिला बारामूला में
محرم الحرام کے جلوسوں پر پابندی، لاؤڈ سپیکر کا استعمال جرم قرار۔ سری نگر میں نویں محرم کے جلوس میں شریک کئی عزاداروں کے خلاف مقدمات درج۔ غزہ میں امن کی امید، آئندہ ہفتے جنگ بندی کا قوی امکان، حماس کا مثبت جواب، ثالثوں کو آگاہ کر دیا، فوری مذاکرات پر بھی آمادگی، امریکی صدر کی جانب سے خیر مقدم، بولے ایران کا جوہری پروگرام مکمل ختم ہو گیا لیکن وہ دوبارہ بھی شروع کر سکتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی روسی ہم منصب پر تنقید، دورہ چین کے امکان کا بھی اظہار۔ پنجاب اسمبلی میں توڑ پھوڑ، اپوزیشن ارکان نے جرمانے جمع نہ کرائے، اسپیکر کا تنخواہوں سے کٹوتی پر غور، دوبارہ نوٹس جاری کرنے پر بھی مشاورت، گرفتاری بھی ممکن، حزب اختلاف کا سیکرٹری اسمبلی کو خط، کارروائی کو اسپیکر آفس کی بدنیتی اور سوچی سمجھی مہم قرار دے دیا۔ پاک پتن کے ڈی ایچ یو اسپتال میں 20 بچوں کی اموات، جاں بحق بچی کے والد کی مدعیت میں مقدمہ درج، ایف آئی آر میں 4 بچوں کی لاشیں غائب کرنے اور ریکارڈ میں رد و بدل کا الزام، وزیراعلیٰ پنجاب کے حکم پر گرفتار سی ای او ہیلتھ اور ایم ایس سمیت 50 ملزمان 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ مریم نواز نے انکوائری رپورٹ میں انتظامی غفلت ثابت ہونے پر گزشتہ روز ایکشن لیا تھا۔ راولپنڈی، اسلام آباد میں رات گئے موسلادھار بارش، کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی بوندا باندی، آج سے پنجاب کے بیشتر اضلاع میں شدید بارشوں کی پیشگوئی، راولپنڈی، گجرانوالہ، گجرات، سیالکوٹ سمیت کئی شہروں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ، مانسہرہ، ایبٹ آباد اور ہری پور سمیت خیبر پختونخوا میں بھی بادل جم کر برسنے کا امکان۔ کیا صدر مملکت آصف علی زرداری کو ہٹایا جا رہا ہے؟ وفاقی وزیر داخلہ سے صحافی کا سوال، سوشل میڈیا کی خبروں پر دھیان نہ دیں، ملک کی تاریخ میں پہلی بار سیاسی قیادت اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ متحد ہیں، اسی لیے کچھ لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے، 2 دن سیاست سے پرہیز کریں، محسن نقوی کا مشورہ۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں شدید بارشوں کے بعد سیلاب سے تباہی، مختلف حادثات میں 27 ہلاکتیں، سمر کیمپ سے 25 بچوں سمیت کئی افراد لاپتہ، امدادی کارروائیاں جاری، وزیر اعظم شہباز شریف کا نقصانات پر اظہار افسوس۔ اور انڈر 18 ایشیا کپ ہاکی میں پاکستان کا فاتحانہ آغاز، ہانگ کانگ کو 8-0 سے ہرا دیا، حسن عبداللہ اور محمد فاروق کے 2 گول، آج سری لنکا سے مقابلہ شیڈیول۔ کراچی کے علاقے لیاری بغدادی میں عمارت گرنے کا واقعہ، ملبے سے بچی کی لاش نکال لی گئی ہے، تعداد 25 ہو گئی۔ ریسکیو کے مطابق بچی کی شناخت 1.5 سال کی مقدس کے نام سے ہوئی ہے، جاں بحق افراد میں 14 مرد، 9 خواتین اور 2 بچے شامل ہیں۔ کراچی کے علاقے لیاری بغدادی میں عمارت گرنے کا واقعہ، ملبے سے بچی کی لاش نکال لی گئی، تعداد 25 ہو گئی۔ ریسکیو حکام کے مطابق بچی کی شناخت 1.5 سال کی مقدس کے نام سے ہوئی، جاں بحق افراد میں 14 مرد، 9 خواتین اور 2 بچے شامل ہیں۔ کراچی کے علاقے لیاری بغدادی میں عمارت گرنے کا واقعہ، ریسکیو حکام کے مطابق ملبے سے بچی کی لاش نکال لی گئی ہے اور اب مرنے والوں کی تعداد 25 ہو گئی ہے۔ بچی کی شناخت 1.5 سال کی مقدس کے نام سے ہوئی ہے، جاں بحق افراد میں 14 مرد، 9 خواتین اور 2 بچے شامل ہیں۔ کراچی کے علاقے لیاری بغدادی میں عمارت گرنے کا واقعہ، ریسکیو حکام کے مطابق ملبے سے بچی کی لاش نکال لی گئی ہے، تعداد 25 ہو گئی۔ بچی کی شناخت 1.5 سال کی مقدس کے نام سے ہوئی ہے، جاں بحق افراد میں 14 مرد، 9 خواتین اور 2 بچے شامل ہیں۔ کراچی کے علاقے لیاری بغدادی میں عمارت گرنے کا واقعہ، ریسکیو حکام کے مطابق ملبے سے بچی کی لاش نکال لی گئی ہے، مرنے والوں کی تعداد 25 ہو گئی ہے۔ بچی کی شناخت 1.5 سال کی مقدس کے نام سے ہوئی ہے، جاں بحق افراد میں 14 مرد، 9 خواتین اور 2 بچے شامل ہیں۔ کراچی کے علاقے لیاری بغدادی میں عمارت گرنے کا واقعہ، ریسکیو حکام کے مطابق ملبے سے بچی کی لاش نکال لی گئی ہے، مرنے والوں میں 25 افراد اب ہو گئے ہیں اور بچی کی شناخت 1.5 سال کی مقدس کے نام سے ہوئی ہے۔ اس پر مزید بتائیں گے ذیشان مغل۔ ذیشان بتائیے گا، ایک اور لاش نکال لی گئی ہے؟
जी बिल्कुल, कराची का इलाका है लियारी बगदादी, जहाँ पर 2 रोज कबल इमारत गिरने का ये वाकया पेश आया था। मलबे तले से एक बच्ची की लाश जो है निकाली गई है। रेस्क्यू काम के मुताबिक बच्ची की जो शनाख्त है वो 1.5 साल की मुकद्दस के नाम से हुई है। लाश को सिविल अस्पताल इस वक्त मुंतकिल किया जा रहा है, जबकि रेस्क्यू काम का ये कहना है कि जांबाक अफराद की जो तादाद है वो 25 हो गई है। जांबाक अफराद में 9 खवातीन, 14 मर्द, 2 बच्चे शामिल हैं। इस वक्त जो है रेस्क्यू काम यहाँ पर जारी है। मजीद जो है लाशें यहाँ पर मलबे तले दबे होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। इस वक्त पुलिस और रेंजर्स भी जो है इस ऑपरेशन में हिस्सा लेती हुई दिखाई दे रही है। जी अच्छा ज़ीशान, ये बताइएगा कि अभी तक कितने अफराद के मलबे तले दबे होने का खदशा है? जी बिल्कुल, ये कहना है तो कबल अज़ वक्त है, लेकिन रेस्क्यू काम का ये कहना है कि मुतादिद अफराद जो हैं इस वक्त मलबे तले दबे होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। इस वक्त जो है रेस्क्यू का अमल यहाँ पर जारी है। कोशिश की जा रही है जो मलबे तले दबे अफराद हैं उन्हें फौरी तौर पर निकाल लिया जाए। जी ज़ीशान, शुक्रिया आपका।